हुकूमत के खिलाफ 3 तहरीकें, वजीर आजम के साथ साथ इदारों पर भी दबाव। भारतीय सियासतदानों की मकबूजा कश्मीर आमद पर भी भारतीय बर्बरियत जारी, हुर्रियत रहनुमाओं का मुज़ाकरात से साफ इनकार। FBI ने पनामा लीक्स पर नोटिस तो जारी कर दिए, क्या कार्रवाई भी हो सकेगी? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर यह है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के खिलाफ एहतसाब रैली निकाली, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने 4 सवालात के जवाबात मांगे वज़ीर आज़म से और ईद के बाद उन्हें रायबंद जाने की धमकी भी दी। इसके साथ साथ हमने देखा कि अवामी तहरीक की जानिब से किसास रैली निकाली गई, जिसमें आर्मी चीफ को उनका वादा याद दिलाया गया और शेख रशीद अहमद ने निजात रैली निकाली। हारून साहब, आर्मी चीफ से मुतालबा किया जा रहा है कि वो किसास में मदद करें, आपको लगता है ये मुतालबा जायज़ है? नहीं, ये तो बड़ी मुज़क्का खेज बात है। देखिए, आर्मी चीफ को जब वज़ीर आज़म ने कहा था उस वक्त कि बड़ा क्राइसिस था, उस वक्त लगता था कि बड़ी कोई तबाही आएगी कि भाई वो इसमें मुदाखलत करें, तो उन्होंने एक शरीफाना तौर पे बातचीत में हिस्सा लिया और ये कहा कि आप मान लें इन्वेस्टिगेशन सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए कमीशन बन जाएगा, इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी और उसमें उन्होंने ज़ाहिर है ये कहा कि इंसाफ होगा आपके साथ। कुछ और मुतालबे भी मानने के लिए तैयार थे। उस वक्त ये समझते थे, इनको उकसाया गया था कि भाई हुकूमत ज़रूर बदल जाएगी। ये एक बिल्कुल बचकाना बात है। आर्मी चीफ का इस मामले से क्या ताल्लुक़ है और क्यों उन्हें घसीट रहे हैं? एक तरफ जमहूरियत की बात करते हैं और उसूलों की बात करते हैं और वैल्यूज़ की बात करते हैं, दूसरी तरफ उन्हें घसीट रहे हैं। देखिए, कल का जो मुजाहरा है उसकी जो कल जो रैलियां निकली हैं उसके कुछ पहलू हैं बड़े दिलचस्प। एक बात तो ये है कि कोई इंसानों का समंदर नहीं निकला, वर्कर निकले, पब्लिक पार्टिसिपेशन उसमें कम रही। दूसरी तरफ जो सबसे ज्यादा दिलचस्प चीज देखने में आई वो झूठ बोलने का एक मुकाबला था, बड़ा दिलचस्प। यानी परवेज रशीद साहब ने फरमाया जितने टैंकर में लोग हैं उसमें अपना कंटेनर में जितने लोग हैं उतने ही बस बाहर हैं। यानी 50-100 लोग होंगे, 150-200 होंगे, इससे ज्यादा लोग नहीं है। भाई उस वक्त भी कई हजार लोग थे और फिर उनकी तादाद बढ़ती रही। वर्कर जरूर निकले, कुछ थोड़े से आम लोग भी निकले। उस तरह की तहरीक की फिजा नहीं बन सकी अगरचे, लेकिन ऐसा नहीं था कि कोई पार्टिसिपेशन ना हो। और तलाल चौधरी ने कहा कि एक बारात जितने लोग भी नहीं हैं। ये बड़ी शर्म की बात है। ये लोग सियासत करना चाहते हैं, जमहूरी तरीके से निज़ाम चला। हम सब कहते हैं कि जमहूरियत होनी चाहिए, बस थोड़ी सी कोई शर्म हया, कोई थोड़ी सी वैल्यूज, कोई थोड़ा बहुत ढिठाई से बचें। कहें कि मसलन अगर वो ये कहते तादाद जो है वो तवक्को से बहुत कम है, तो ये एक माकूल बात होती कि वो कह रहे थे समंदर होगा, कि वो समंदर कहाँ है। इसी तरह अल्लामा ताहिरुल कादरी ने कमाल कर दिया। उन्होंने कहा धमाके कराए गए हैं मतदान में, और उससे पहले भी जब तहरीक शुरू हुई तो कोयटा में भी और फलां जगह पे भी और खलां जगह पे भी रोकने के लिए। अरे भाई, नवाज शरीफ ने क्या धमाके कराए हैं? ये एक कमाल दूरस्कार एक नुक्ता उन्होंने निकाल लिया कि ये नवाज शरीफ की हुकूमत के लिए निकाल। ये तो बिल्कुल साफ नजर आता है कि इख्तिदार की और इंतकाम की जंग है। कोई नहीं बताता कि मुल्क कैसे ठीक होगा, कोई नहीं बताता कि इकोनॉमी कैसे ठीक होगी। एक तरफ इज़हाक डार साहब झूठ पे झूठ बोलते हैं, उधर 8% पे इकोनॉमी ग्रोथ कर रही ग्रोथ हो रही है। अच्छा, आपका दुश्मन मुल्क है। और दूसरी तरफ ये है आपकी 3% पे इकोनॉमी ग्रो कर रही। मुल्क को ठीक करने की कोई बात नहीं है, एक इंतकाम की और इख्तिदार की जंग है। अच्छा हबीब साहब, तहरीक एहतसाब तो वजीर आजम के खिलाफ है। कल हमने देखा कि खान साहब ने इदारों को भी ललकारा, इदारों पर भी दबाव की बात की। देखिए, ये जो इदारों को ललकारना है ये एक खास सियासी हिकमत अमली का हिस्सा है। ये ऐसा ही नहीं है कि एक वन फाइन मॉर्निंग उनके जहन में ख्याल आया और वो बोलना शुरू हो गए। इसी प्रोग्राम में मैंने आपको पहले भी एक दफा बताया था कि उनकी तकरीर पे और जो नकात इस तहरीक पे उठाए जाएंगे वो उनके ऊपर बहुत डेलिब्रेशन हुई है। ये जो बार बार इदारों को बुलाने वाली बात, मिसाल के तौर पर FBI के चेयरमैन को दबाव में लाने की कोशिश, नैब के चेयरमैन को दबाव में लाने की कोशिश, और फिर बराह रास्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मतलब किसी काम की तरफ राग़िब करने की कोशिश। तो ये सारी कोशिशें इसलिए है कि जारी हुए जी देखिए वो तो पहले हो गए ना। देखिए बात यह है कि ये दबाव
हर इदारे जो पॉलिटिकल प्रेशर है ये प्राइम मिनिस्टर के लिए बर्दाश्त करना आसान होगा, उनकी जमात के लिए बर्दाश्त करना आसान होगा, क्योंकि वो भी सियासतदान है, उन्हें भी इस तरह के दबाव की आदत है और वो हैंडल करना भी जानते हैं इसको। लेकिन इतने मजबूत आसाब हमारे ब्यूरोक्रेट्स के नहीं हो सकते। तो जब आप इतना दबाव बढ़ाते हैं तो आप यकीनी तौर पर यह तवक्को कर रहे होते हैं कि ब्यूरोक्रेट्स जिन्हें इतना दबाव बर्दाश्त करने की आदत नहीं, इस दबाव के तहत आके कोई ऐसी गलती करेंगे जिससे हुकूमत के खिलाफ इनको कुछ आगे बढ़ने का मौका मिल जाएगा, कुछ स्पेस मिल जाएगी। तो दरअसल एफबीआर की चेयरमैन के ऊपर क्वेश्चन रेज करना, नैब के ऊपर क्वेश्चन रेज करना, ये सब एक खास हिकमत अमली का हिस्सा है। और दूसरी बात तहरीक-ए-एहतसाब और किसास रैली के हवाले से हम मजीद भी बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे तहरीक-ए-एहतसाब और तहरीक-ए-किसास के हवाले से। हारून साहब, 2014 के धरने में भी ये दोनों इकट्ठे थे और कहा जाता था कि स्क्रिप्ट किसी और ने लिखा है। अब एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि दोनों अपनी अपनी तहरीकों के साथ मैदान में हैं, तो क्या अभी वही सिचुएशन है, अभी वही कहा जाएगा? नहीं, देखिए 2014 की सिचुएशन और थी, आज की सिचुएशन और है। उस वक्त भी को आर्मी ने, मैं साफ अल्फाज में कहता हूँ, बतौर अदारे के उनका साथ नहीं दिया था। कुछ लोग थे और गैर जिम्मेदारी का उन्होंने इर्तकाब किया। नए नए चीफ आए थे, उस मौके से कुछ लोगों ने फ़ायदा उठाने की कोशिश की, कुछ लोगों के छोटे छोटे मकासद थे। आज सिचुएशन मुख्तलिफ है। देखिए, ये तो हमेशा होता है कि जब इंतकाम की आग भड़क रही हो और बदला लेना हो और इक़्तिदार की कशमकश हो, जहां किसी से कोई मदद, किसी को मिलने की उम्मीद हो, उसकी तरफ देखता है। लेकिन ऐसा कोई स्क्रिप्ट नजर नहीं आता। हमारे यहाँ माहौल ऐसा है कि फौरन साजिश की कोई थ्योरी घड़ ली जाती है। आज भी हमारे जो नून लीग वाले दोस्त थे, हबीब अकरम साहब भी बड़े मुतासर थे उनसे, वो पैनिक में थे कि वो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। 3 महीने से मैं कह रहा हूँ आपके प्रोग्राम में, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। 2018 तक ये खींच ले जाएंगे। अल्लाह ताला इमरान खान को अक्ल सलीम अता करे, होशमंदी अता करे, कोई अच्छे एडवाइज़र उसे मिल जाएं कि वो उसकी इलेक्शन की तैयारी करे। देखिए, सपोर्ट उसकी बहुत बड़ी है। ये बात गलत है कि सपोर्ट नहीं बड़ी, लेकिन लोग एजिटेशन के मूड में नहीं है। ये इलेक्शनों में कितना थोड़ा सा फर्क रह गया। अगर पार्टियों के इलेक्शन होते तो दोनों सीटें तहरीक इंसाफ जीत गई थी। बीच में सूबाई हुकूमत भी थी और मरकजी हुकूमत भी थी। सैलाब ज़दगान के पैसे भी बांटे गए और इन्फ्लुएंशियल्स को इस्तेमाल भी किया। इलेक्शन पर तवज्जो देनी चाहिए। और जो बात मैं कह रहा था कि भाई खुदा के बंदो, मुल्क के लिए सोचो। 200-250 अदारे हैं मुल्क में जो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, और वजीर आजम के बारे में भी शुबा है, अपोजिशन लीडरों के बारे में भी कहा जाता है। बहुत से लोग पैसे भेज रहे हैं, मुल्क को खोखला कर रहे हैं। और यही यूरोप मगरब चाहता है, अमेरिका यही चाहता है, आपके दुश्मन यही चाहते हैं आपकी इकानमी खत्म हो जाए और उनकी नजरें आपके एटमी प्रोग्राम पे, आपको डिस्टेबलाइज करने पे हैं। तुर्की को कर दिया, मिडिल ईस्ट सारा डिस्टेबलाइज है। फार ईस्ट बेचारे की कोई हैसियत नहीं है जहां तक तस्वीराती स्ट्रेटेजिक मामलात का ताल्लुक है। एक मजबूत मुल्क है इस लिहाज से कि उसकी आर्मी तकड़ी है, एटमी प्रोग्राम है, मिसाइल प्रोग्राम है, जो कोई रोल प्ले कर सकता है दुनिया में। उसको डिस्टेबलाइज किया जा रहा है। ये हमारे सियासतदान नहीं समझ रहे। सारा दिन एक दूसरे के खिलाफ, मैं माफी चाहता हूँ इस लफ्ज के लिए, बकबक करते हैं, कुछ नहीं सोचते मुल्क के मुस्तकबिल का। हबीब साहब, दावत तो खान साहब ने सब जमातों को दी थी, पीपल्स पार्टी कहाँ गई? पीपल्स पार्टी किधर है, क्या कर रही है? देखिए, मैं जरा थोड़ा सा इसकी तरफ आने से पहले, मैं वो जो आप स्क्रिप्ट की बात कर रही थी, मैं उस पर थोड़ी सी एक बात करना चाहता हूँ। देखिए, ये बात तो तय है कि स्क्रिप्ट कोई नहीं है। जिस तरह 2014 के बारे में एक बात यकीनी कही जाती थी, उस तरह की कोई हलचल नजर नहीं आती। लेकिन बहरहाल कुछ चीजें ऐसी हैं जो शुकूक व शुबहात उठा देती है। मिसाल के तौर पे कुछ ऐसे रवायती साजिशी ग्रोह हैं जो इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं और वो उन्होंने कुछ लोगों को हायर किया इस चक्कर में कि वो वजीर आजम के ऊपर तहकीक करें, सागडार के ऊपर तहकीक करें और देखें कि इनके जो साबका केसेस थे उनके अंदर कानूनी निकात क्या निकलते हैं। इसी तरह फिर जो डॉक्टर ताहिरुल कादरी है, इन्होंने हफ्ते के जो कल ये इस्लामाबाद पहुंच गए, रावलपिंडी में पहुंच गए अचानक,
تو یہ ان کا پہنچنے کا کوئی پروگرام نہیں تھا. انہوں نے جمعے کے روز رات 12 بجے کے بعد, یعنی جب ہفتے کا دن کا آغاز ہو چکا تھا, رات 12 بجے کے بعد انہوں نے اپنے چند لوگوں کو بلایا اور انہوں نے فیصلہ سنایا کہ جناب میں صبح اسلام آباد جا رہا ہوں. یہ خود ان کی تحریک کے, یعنی پاکستان عوامی تحریک کے لوگوں کے لیے بھی ایک اچنبے کی بات تھی کہ اچانک قادری صاحب کو کیا سوجی کہ یہ اسلام آباد چل پڑے, کیونکہ وہاں پہ تو ویڈیو لنک سے خطاب کرنا تھا. تو لہٰذا وہ ویڈیو لنک کا خطاب جو ہے خود طاہر القادری صاحب کی حاضری پہ کیسے بدل گیا, کیوں بدل گیا, کس نے بدلا, اب یہ بھی ایک کوسچن ہے. اب دیکھیے یہ ہو سکتا ہے طاہر القادری صاحب کا خود ایک ریاکشن ہو, خود ان کا اپنا فیصلہ ہو کہ میں نے جناب خود جانا ہے اور اچانک ان کے دل میں خیال آیا ہو, لیکن بہرحال لوگ جو پھر طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. پھر اس طرح ایک اور بات بھی ہے, دیکھیے جب آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 کے دھرنے میں جب ایک موقع ایسا آیا تھا کہ رات کو تمام لوگ طاہر القادری صاحب کی قیادت میں اور ان کے پیچھے پیچھے عمران خان ان کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے جب بڑے تھے پارلیمنٹ ہاؤس کی طرف, وزیر اعظم ہاؤس کی طرف, اور اس وقت سارا یہ طے کر لیا گیا تھا کہ جناب یہ جو لوگ ہیں یہ اندر گھس جائیں گے اور اندر گھس کے ادھم مچائیں گے اور پھر معاملہ جو ہے وہ اس طرف چلا جائے گا جو دستور سے باہر کی ہم بات کرتے ہیں. تو اس دن بھی ایک ٹیلی فون کال آئی تھی طاہر القادری صاحب کو, تو طاہر القادری صاحب اس ٹیلی فون کال کے نتیجے میں رک گئے. اب وہ کس کی ٹیلی فون کال تھی, وہ کس نے کی تھی, وہ اسکرپٹ رائٹر نے کی تھی, کسی اور نے کی تھی. اسی طرح عمران خان صاحب کے بارے میں جاوید ہاشمی صاحب کا جو بیان ہے وہ آن ریکارڈ ہے, انہوں نے تمام باتیں جو ہیں وہ بتا دی تھی کہ جناب جو کس طرح یہ بات کیا کرتے تھے اور کیا کہا کرتے تھے. تو ان دونوں کے جو کریکٹرز ہیں ان کے اوپر کچھ ان کی جو جمہوری یعنی آپ ان کے کئی ان کے جو ڈیموکریٹک کریڈینشلز ہیں ان کے اوپر کچھ شکوک و شبہات بھی اٹھتے ہیں. پھر لاسٹلی میں عرض کروں گا اسی حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا جو ریسنٹلی لاہور میں اجلاس ہوا اس میں کچھ چیزیں تو ظاہر ہے میڈیا پہ آ گئیں, لیکن اس میں ایک اس نقطے پر بھی بات ہوئی کہ جب ہم تحریک کا درجہ حرارت بڑھاتے چلے جائیں گے اور ہم سڑکوں پر مسلسل رہیں گے تو آخر کار کیا ایسی انٹرونشن ہو سکتی ہے, کیا فوج کی طرف سے انٹرونشن ہو سکتی ہے, اس نقطے پر بھی غور کیا گیا. تو جب یہ ساری باتوں کو ملا کے دیکھیں تو میرا جو تاثر ہے, بلکہ آپ یوں کہیں کہ جو میرا تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کوئی صورتحال ایسی نہیں ہے کہ پاکستان کا کوئی بھی ادارہ پاکستان کے چلتے ہوئے نظام کو کہیں روکنا چاہتا ہے یا اس کو ڈیریل کرنا چاہتا ہے. لیکن یہ طے ہے کہ یہ دونوں کریکٹر جو ہیں ان کے اندر یا ان کے ساتھ کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ جناب جو ویٹ کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ انٹرونشن آ جائے, وہ جسے وہ کہتے ہیں نا ایڑیاں اٹھا کے وہ دیکھ رہے ہیں, جھولیاں اٹھا کے وہ دعائیں مانگ رہے ہیں, کسی کو وعدے یاد دلائے جا رہے ہیں, کسی کو فرائض یاد دلائے جا رہے ہیں. ہارون صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, ہارون صاحب آپ کو کیا لگتا ہے طاہر القادری صاحب اور خان صاحب کون سے پولیٹیکل آبجیکٹیو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ ایسے لگتا ہے کہ میں تو خیر ان کی اسٹریٹجی سے ہی ایگری نہیں کرتا. میں تو بار بار کہتا ہوں 2018 دیکھیے دو باتیں بڑی اہم ہیں. ایک تو یہ کہ پاناما لیکس کا قصہ اب کبھی ختم نہیں ہوگا, اس میں وزیر اعظم اور ان کے خاندان نے اس قدر سب نے غلط بیانی کیا ہے اور ان کا جرم اس قدر آشکار ہے کہ وہ یہ کام کبھی ختم نہیں ہوگا. دوسرے جو لوگ ماڈل ٹاؤن میں قتل ہوئے ان کا خون چھپایا نہیں جا سکتا. یہ دو باتیں ان کا حق ہے کہ اس پہ اصرار کریں, یہ اپنی جگہ پہ ہے. باقی میں تو اس سے ایگری نہیں کرتا ان کی ساری اسٹریٹجی سے, مگر یہ حبیب اکرم صاحب لگتا ہے نون لیگ والوں سے بہت ملتے ہیں, ان کی باتیں سنتے ہیں, ان کو اندر خوف ہے اور جرم میں خوف ہوتا ہی ہے. قارون کے خزانے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بلینز ڈالر ان کے پاس ہیں, ایک رپورٹر سب سے ملتا ہے اور اندر کی باتیں نکال کے لاتا ہے اور دوسروں سے یہ توقع رکھتے ہیں وہ, اور دوسروں سے یہ وہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ بالکل 100% اصولوں پہ چلے. یعنی طلال چودھری اور پرویز رشید اور دانیال اور ان کی گفتگویں آپ سنیں, وہ بھائی اپوزیشن یہ کیا ہی کرتی ہے. حکومت آپ کے پاس ہے, سرکاری وسائل آپ کے پاس ہیں جنہیں آپ بے دردی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ملک کے لیے آپ کر کچھ نہیں رہے, چوتھے دن ایک سڑک کا افتتاح کر دیتے ہیں, پھر اسی سڑک کا افتتاح کر دیتے ہیں. اداروں کو نام لینے کے بلانے کا کام کون سی اپوزیشن کرتی ہے؟ سچویشن کا فرق ہے. میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں, میں تو کل بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ تو کوئی اچھی چیز نہیں ہے کہ آپ انڈیویجولز کا نام لیں, ان پہ پریشر ڈالیں. میں کب کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی اچھی بات ہے, اس سے میں ایگری نہیں کرتا. لیکن یہ جو خوف ہے نا حکومت کے اندر, بولتا ہر کہیں سازشیں نظر آتی ہیں. بھائی کوئی انسان کے بچے بنو, کو کام ٹھیک کرو.
3% पे इकोनॉमी आपकी ग्रो कर रही है, आपका जो हरीफ है उसकी 8% पे ग्रो कर रही है, रोज कहते हैं तरक्की शुरू हो गई। और खुदा के बंदे, अगरचे फौजी इख्तदार की तरक्की तो कोई तरक्की होती नहीं है, वो आखिर में उलटी जाती है बसात सारी, लेकिन तरक्की यूब खान के जमाने में हुई है, अच्छा ज़ाहब के जमाने में, मुशर्रफ के जमाने में हुई है। आपके जमाने में कौन सी तरक्की हुई है? कोई झूठ बोलते हुए, मुबालगा करते हुए, शोबदाबाजी करते हुए थोड़ी बहुत तो शर्म किया करो यार को। अच्छा पीपल्स अच्छा, ये सारे मोटरवेज जो थे ये भी परवेज मुशर्रफ ने बनाए थे। ये जो बिजली के कारखाने लगे हैं, क्या मोटरवे 3% पे ग्रोथ रेट है यार, बेरोजगारी बढ़ रही है, अस्पताल तबाह हो गए, 3% तबाह हो गए, सिविल अदारे तबाह हो गए, कौन सी तरक्की है यार? कोई अल्लाह से डरो यार, मुल्क किराए पे दिया हुआ था। हबीब साहब पीपल्स पार्टी वाला सवाल लगा दे और ग्रोथ नहीं हुआ करती, और सड़क पे आके होता है 40-50% वैसे खाया जाता है। हबीब साहब पीपल्स पार्टी वाला सवाल अपनी जगह पर मौजूद है। प्लान तो फिर भी ठीक है, और हर प्रोजेक्ट में पैसे खाते हैं ये। हबीब साहब पीपल्स पार्टी क्यों मंजर से जिसका अभी तक कहीं सबूत नहीं मिला। और देखिए, पीपल्स पार्टी मंजर से गायब नहीं है। पीपल्स पार्टी, असल बात यह है कि पीपल्स पार्टी की पोजीशन तो तकरीबन वही है थ्योरेटिकली जो इमरान खान साहब की है और ताहिर कादरी साहब की है। लेकिन बात यह है कि पीपल्स पार्टी ये समझती है कि ये जो दोनों कोशिशें कर रहे हैं, अगर इन कोशिशों का साथ दिया गया तो कोई एक ऐसा मौका आ सकता है जहां पे एक जिसे ए पॉलिटिकल इंटरवेंशन कहते हैं, नॉन पॉलिटिकल इंटरवेंशन की नौबत आ सकती है। यानी मिसाक जमहूरियत निभाया जा रहा है, से थोड़ा दूर रह जी तो लिहाजा हाँ, आप यूं भी कह सकते हैं कि मिसाक जमहूरियत निभाया जा रहा है। और ये आपने बड़ा दिलचस्प पॉइंट उठाया है उस्मा। आप देखिएगा, आप ये देखिए कि इमरान खान और डॉक्टर ताहिर कादरी शेखुल इस्लाम किबला जो हैं, ये दोनों वो हस्तियां हैं जिन्होंने मिसाक जमहूरियत को ना कभी माना है, ना कभी तस्लीम किया है, ना कभी इस पे दस्तखत किए हैं, बल्कि इन्होंने हमेशा इसे झूठ और मुकमका की सियासत का शाकार करार दिया है। तो अब आप तसव्वुर कर सकती है कि जो जमहूरियत के लिए मैं जो अर्ज कर रहा था, आपका ये पॉइंट मेरे इस पॉइंट को मजीद रीइंफोर्स करता है कि इनकी जो डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स हैं उनके ऊपर बहुत सारे शुकूक शुभात है। अच्छा, और एक और अर्ज करना चाहूंगा मैं एक और अर्ज कर दूं और छोटी सी, कि जो डॉक्टर ताहिर कादरी साहब जिस केस को लेके उठे हुए हैं, जिसके नतीजे में वो अपने मतलूब अफराद को फांसी पे लटकता हुआ देखना चाहते हैं, वो केस इस वक्त अदालत में है, चालान पेश हो चुका है, मुल्ज़मान का तयन हो चुका है। अब मसला यह है कि अगर किसी ने अदालत का फैसला मानना ही नहीं है, किसी ने कोई कानून के प्लेटफॉर्म को समझना ही नहीं है, जिसने बस अपनी मर्जी की दरखास्त अदालत में डाल के अपनी मर्जी का फैसला लेने की सही करनी है, तो उनको आप कैसे समझा सकते हैं कि आप हमारे मुल्क में ये इदारे हैं, ये फोरम है, इस पे आप जाएं, तशरीफ ले जाएं और अपना रिलीफ तलाश करें। ठीक है, एक ब्रेक लेनी है यहाँ पे मुझे नाज़िम, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कि एफपीआर ने नोटिस तो जारी कर दिए, लेकिन क्या कार्रवाई भी हो सकेगी? वेलकम बैक नाज़रीन। एफबीआर ने नवाज शरीफ के बच्चों समेत 450 अफराद को पनामा पेपर्स के हवाले से नोटिस जारी कर दिए हैं और 15 दिनों में इन नोटिस के हवाले से वजाहत तलब की गई है। 3 नोटिस के बावजूद अगर जवाब ना दिया गया तो फिर मुकदमात भी दर्ज किए जा सकते हैं। हारून साहब, इदारों पर दबाव बढ़ रहा है। तर्जुमान एफबीआर का ये कहना है कि मुख्तलिफ तबकात की जानिब से शदीद दबाव था, इसी वजह से ये नोटिस जारी किए गए हैं। लेकिन आपको लगता है कि कोई कार्रवाई भी हो सकेगी? देखिए, पहले तो हबीब साहब ने जो 2 नुकात उठाए थे मैं अर्ज कर दूं, इस पे भी बात करता हूं। ये मिसाक जमहूरियत क्या चीज़ है? इसमें क्या शुबा है कि ये मुकमका है और दोनों पार्टियों के अंदर अंडरस्टैंडिंग है लूट मार की। रही है बात के अदालत का इंतजार करना चाहिए फैसले का। 2 साल में कौन सी तफ्तीश इस मुकदमे में हुई है? 14 आदमी कत्ल हो गए। मेरा जाती ख्याल ये है कि नवाज शरीफ ने या शहबाज शरीफ ने ये इमरान सनाउल्लाह ने कत्ल का हुक्म नहीं दिया था। वहाँ सिचुएशन को बगौर देखें तो कुछ और चीज़ों का एहतमाल ज़्यादा है, मामला अदालत में है, ज़्यादा बात उस पर नहीं कर सकते। लेकिन ये कोई बात है कि 2 साल में कोई तफ्तीश आगे बढ़ी ही नहीं। और जस्टिस साहब की जो रिपोर्ट थी, नजफी उनका नाम है, वो रिपोर्ट तक छापने से गुरेज किया गया। उसमें इनकी गैर जिम्मेदारी तो है, नाहली तो है। मेरा नहीं ख्याल इन्होंने कत्ल का हुक्म दिया था, लेकिन 14 आदमी मरे हैं, कोई मजाक है? उसकी कोई तफ्तीश होनी चाहिए। ये कैसा अदालती निजाम है जिसमें वैसे उस मुकदमे का चालान मुकम्मल हो चुका है? सवाल आप मुकम्मल हो चुकी है हारून साहब, और ये खाक चाहे मुकम्मल हुआ है, क्या मुकम्मल हुआ है उसमें? अभी पता चल जाएगा कुछ दिनों में। अच्छा, जो बात आपने कही है, देखिए जाहिर है
دباؤ ہے, اس کے نتیجے یہ میں نوٹسز جاری ہوئے ہیں. لیکن دیکھیے یہ ان اداروں سے کوئی زیادہ امید قائم نہیں کی جا سکتی. ایک بات تو یہ ہے کہ یہ 3-4 مہینے سے خبریں آ رہی ہیں اور بہت سے لوگ اس پہ یقین کرتے ہیں. جہاں تک تو شریف خاندان کا ریکارڈ کا تعلق ہے, وہ کئی مہینے سے اس میں ٹیمپرنگ کی جا رہی ہے اور وہ لاہور میں ٹیمپرنگ کر کے وہ اسلام آباد بھیج دیا گیا ہے اور اس میں سے کچھ نکلے گا نہیں. ایسے اوورحال بھی اس میں سے کیا نکلے گا؟ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. وہ کہتے رہے ہیں کہ یہ ہماری حدود کار نہیں ہے. کوئی ایسا تفتیش کرنے والا ادارہ نہیں ہے, کوئی ایسی ٹیم نہیں بنائی گئی جو اس پہ تفتیش کر سکے. اچھا حسین نواز اور حسن نواز تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہاں رہتے ہی نہیں. اس میں وزیر اعظم ضرور ایک اعتبار سے ذمہ دار قرار پائیں گے کہ بھائی انہوں نے کہا کہ فلاں وقت میں فلیٹ خریدے تھے اور فلاں وقت میں خریدے تھے, اور خاندان کے مختلف لوگوں نے بھی کہا, اور محترمہ مریم نواز کو بھی پرابلم ہوگا اور ان کے میاں کو بھی ہوگا. لیکن اس میں سے کوئی زیادہ میں توقع نہیں کرتا. نہ ان بیوروکریٹس میں یہ جرت اور جسارت ہے یہ اس کی کر سکتے ہیں. دیکھیے ایف بی آر کو اپاہج بنا کے رکھا گیا ہے. اس کو کانسٹیٹیوشنل کور دیں اگر اس کے سربراہ کو, اور اس کی تشکیل ٹھیک کریں, آپ کا ٹیکس دگنا ہو سکتا ہے, آپ بھیک مانگنے سے بچ سکتے ہیں, اور خرابیاں روکی جا سکتی ہیں, یہ لوٹ مار کو روکا جا سکتا ہے, منی لانڈرنگ روکی جا سکتی ہے, ٹیکس چوری بڑے پیمانے پہ جو حکمران طبقے کے لوگ کرتے ہیں اس کو روکا جا سکتا ہے. مگر کسی کی نیت بھی ہو, ان کو تو لگتا ہے ان کا ملک ہی نہیں ہے. آخر میں انہوں نے تہیہ کیا ہوا کہ جو بھاگ جائیں گے, جیسے زرداری صاحب اور بے نظیر ملک سے باہر رہتی تھی, یہ بھی بھاگ جائیں گے اور ملک جو ہے کھوکھلا کر کے اس کو چھوڑ دیں گے. اچھا حبیب صاحب, آپ کہتے ہیں کہ آپ قانون کے ادنا سے طالب علم ہیں. یہ بتائیں کہ ابھی جو ہارون صاحب بات کر رہے تھے کہ قانونی تحفظ اگر فراہم کیا جائے ایف پی آر کے چیئرمین کو تو پھر کچھ ہو سکتا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ملک کے جو ہمارے ٹیکس قوانین ہیں ان میں پچھلے 10 سالوں میں اتنی ترامیم ہوئی ہیں. قانونی نہیں آئی نہیں سوری, ہم نے دیکھا ہے کہ 10 سالوں میں جو ٹیکس قوانین میں ترامیم ہوئی ہیں اس کے بعد تو ایف پی آر مؤثر کارروائی کر ہی نہیں سکتا. دیکھیے ایک ایسی بھی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہمارا ایف بی آر جو ہے وہ پاکستان جیسے حالات کا ہی شکار ہے. جس طرح پاکستان میں ایک کیپیسٹی کا ایشو ہے, بالکل اسی طرح ایک جو ہمارا فیڈرل بیورو آف ریونیو ہے تو اس میں بھی کیپیسٹی کا ایشو ہے. جہاں تک یہ بات ہے نا کہ اسے آئینی تحفظ دیا جائے تو وہ بہت کچھ کو کارنامہ سر انجام دے لے گا, اس کے بارے میں میری رائے الگ ہے. وہ ایک چونکہ تفصیل کا تقاضا کرتی ہے اور یہ ایک معاملہ ایک خاصا پیچیدہ ہے, تو لہٰذا اس کو تو فی الحال ہارون صاحب کی میں رائے سے اختلاف نوٹ کرواتے ہوئے آگے بڑھ جاتا ہوں. بات یہ ہے کہ دیکھیں جو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں نا, اصل بات یہ ہے کہ ان کی ایک تو ہے پیناما لیکس کی سیاسی حیثیت, یعنی اس کی ایک تعبیر ہے جو عمران خان اور طاہر القادری کرتے ہیں کہ جناب یہ پیسہ یہاں سے چرایا گیا اور باہر لے جا کے کمپنیاں بنا لی گئیں. اب دوسری تعبیر ہے اس کی قانونی طور پر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس میں یعنی ایف بی آر اگر آگے کرے, یعنی اس سلسلے کو آگے بڑھائے, خاص طور پر میں بات کر رہا ہوں نواز شریف اور ان کے خاندان کے تناظر میں, تو اسے کوئی قانونی طور پر تو کوئی بہت زیادہ گنجائشیں ایسی نہیں ہیں کہ جن کی بنیاد پر کوئی ادارہ آگے بڑھ کے ان سے جواب طلب کر سکے. ہاں البتہ ایک ضرور ہو سکتا ہے کہ اب چونکہ معاملہ اتنا پھیل چکا ہے اور لوگ سننا چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم اپنے آپ کو کیسے کلیئر کرواتے ہیں اس پورے مسئلے سے, اس کا جو ابتدائی حصہ ہے کچھ ڈاکومنٹس جو ہے وہ تو پارلیمنٹ میں پیش کر چکے ہیں وزیر اعظم خود. انہوں آپ کو یاد ہوگا کہ خود عمران خان صاحب کے بار بار اور پھر پیپلز پارٹی کے بار بار کہنے پہ وزیر اعظم گئے تھے اور وہاں پر انہوں نے اپنی جو منی ٹریل تھی کہ جس طریقے سے وہ اس نتیجے پہ جس طریقے سے ان کے پاس موجودہ جو کمپنیاں آئیں وہ انہوں نے بتا دی تھی. اب یہ ہے کہ آپ اس ٹریل کے پیچھے لگے کون سا ادارہ ہے جو اس کو یعنی اس کو نقطہ بہ نقطہ آگے بڑھا کے اس کے اندر سے کچھ نکال سکے گا. مجھے تو لگتا ہے کہ قانونی طور پر تو یہ کیس جو ہے وہ اس میں کچھ زیادہ جان نہیں ہے. ہاں البتہ کچھ ان کیسز میں اس وقت جہاں کیس ایسا ہے جو قانونی طور پر بڑا سٹرونگ ہے, اور وہ کیس ہے عمران خان صاحب کا. عمران خان صاحب کے پاس بھی ایک آف شور کمپنی تھی جو انہوں نے اس وقت اپنے اثاثوں میں ظاہر نہیں کی تھی جب وہ 2002 میں جنرل پرویز مشرف کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کے تحت ایک سیٹ سے نشست سے وہ الیکشن جیتے تھے, اور اس وقت وہ کمپنی کاغذات کے مطابق ان کے پاس تھی. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت انہوں نے اس کا اظہار کیوں نہیں کیا.
اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کے پاس جو جہانگیر ترین صاحب کے اوپر جو الزامات ہیں وہ بھی اس وقت اس پارلیمنٹ کا حصہ تھے اور پھر بعد میں منسٹر بھی بنے. آخر ان کے پاس ان کا کیا سٹیٹس ہے, ان سے سوال ہوگا, یہ ہو بھی سکتا ہے, اس کے لیگل گراؤنڈز موجود ہیں. اسی طرح جو آج کل پاکستان تحریک انصاف کے بڑے ہر دل عزیز رہنما اور عمران خان صاحب کے کلوز سرکل میں اور کچن کیبنٹ میں شامل جناب علیم خان صاحب, ان سے بھی سوال ہو سکتا ہے کہ جناب آپ کے جو اثاثے ہیں وہ کیسے اتنی تیزی سے بڑھے, تو وہ بھی بات ہوگی. تو یہ تو ساری یہ وہ چیزیں ہیں جن کے لیگل گراؤنڈز موجود ہیں. لیکن نواز شریف ان پرسن ان کے خلاف کوئی ایسا لیگل گراؤنڈ موجود نہیں ہے جس پر ان سے سوال پوچھا جا سکے. ہاں, آپ ریلی نکال سکتے ہیں, آپ دھرنا دے سکتے ہیں, آپ کچھ اور بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کے اندر ہمت ہو. کیا ان کے بچوں کے خلاف بھی کوئی لیگل گراؤنڈ؟ دیکھیں ان کے بچوں کے خلاف تو بڑا سیریسلی ان کا تو بڑا سادہ سا سمپل سا جواب ہوگا. حسین نواز کہیں گے جی میں جو انکم ٹیکس آرڈیننس ہے اس کے اس ذیل میں آتا ہوں, اس چک کے تحت آتا ہوں کہ میں 180 دن سے زیادہ چونکہ ملک سے باہر رہتا ہوں تو لہٰذا میں تو پاکستان میں ٹیکس پیئر ہوں ہی نہیں. اسی طرح حسن نواز بھی یہ جواب دے دیں گے. اور جو مریم کے اوپر زیادہ سوال اٹھ رہا ہے تو مریم اس پورے معاملے میں بینیفیشل اونر ہے, یعنی ایک معاملہ اس طرح ہے کہ وہ براہ راست اونر نہیں ہے. اگر اے فوت ہو جائے, اس دنیا سے چلا جائے, تو بی آٹومیٹکلی اونر ہو جائے گا. یہ ہے ان کی کیفیت, یہ ہے قانونی پوزیشن جو مجھے پتا ہے. اب ہو سکتا ہے اس قانون کی دو پوزیشنوں میں بہت بیچ میں بھی کئی لامتناہی پوائنٹس نکال سکتے ہیں ہمارے وکلاء اور ہمارے سیاستدان, وہ نکال سکتے ہیں, لیکن جو عمومی صورت جو نظر بظاہر ہے وہ تو یہی ہے جو میں نے آپ کی خدمت پہ عرض کر دی. ہارون صاحب آپ سن رہے ہیں, بڑا لمبا پروسیجر ہے یہ تو. وہ خدا کا شکر ہے حبیب اکرم صاحب جج نہیں ہیں, ورنہ کوئی بے گناہ نہ بچتا ان کی عدالت میں اور کسی مجرم کو کبھی سزا نہ ہوتی. یعنی $800 ملین کی وہاں انویسٹمنٹ ہے انگلینڈ میں, خود مانا عدالت اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہ منی لانڈرنگ کر کے انہوں نے UAE میں فیکٹری لگائی, خود مانا کہ وہاں سے سعودی عرب پیسہ منتقل کیا, اس کی کوئی لیگل گراؤنڈ نہیں. منی لانڈرنگ تو مریم نواز بھی بے قصور ہے. مجرم کون ہے؟ اب مجرم کون ہے؟ عمران خان جس نے وہ کمپنی بنائی ایک اپنا فلیٹ بیچنے کے لیے, وہ فلیٹ بیچ دیا, وہ مجرم ہے. علیم خان مجرم ہے. ہر وہ شخص جو اپوزیشن میں مجرم ہے. کیا کہنے ہیں آپ کے حبیب اکرم صاحب, کیا اگر آپ وکیل ہوتے تو پتہ نہیں کتنے بے گناہوں کو پھانسی چڑھوا دیتے آپ. اچھا ہارون صاحب یہ تو صرف ایف بی آر کی بات ہے. مسئلہ یہ ہے کہ تو سوالات ہیں نا جو اٹھ رہے ہیں. ہو سکتا ہے اس میں, ہو سکتا ہے باقی سب لوگ بھی اسی طرح قانون کے چنگل سے چھوٹ جائے, لیکن بات یہ ہے کہ سوالات تو ہے نا, ہمیں قانون کے دائرے میں رہ کے سوالات کا تعین, سوالات اٹھیں گے نا. اور یار وہ پیسے لے گئے ملک سے باہر, اور یار وزیر اعظم اور ان کا خاندان ملک سے باہر اتنے پیسے لے گئے یار, منی لانڈرنگ کی. کسی ملک میں کہیں قانون ہو تو یہ جناب سارے جیل میں پڑے ہوتے. کیسی باتیں کرتے ہیں آپ یار. $800 ملین علیم خان کے کتنے پیسے ہیں اور عمران خان کے کتنے پیسے ہیں, اور کتنے پیسے ہیں ان کے یار, بتائیے. وہ چند $1000 اور کیا بات کرتے ہیں یار آپ. یعنی کہ ہر مجرم کے لیے آپ کے دل میں یار بڑا نرم کش ہے, کمال ہے. یہ معاملہ ہے, یہ جو اسی ملک کا حکمران, اسی ملک کا حکمران کا کبھی یہ مسخرہ پن کرتا ہے, کبھی کسی ملک کا وزیر اعظم یہ کرتا ہے, اس کی دولت ملک سے باہر ہو, ناجائز طریقے سے لے جائی گئی ہو. 95 اور 96 میں $500 ٹیکس دیا تھا وزیر اعظم نے. کبھی دنیا میں یہ تماشے آپ نے دیکھے ہیں, اور کس روانی سے آپ ان کے حق میں دلائل دیتے ہیں. دنیا میں تو حد ہے یار. دنیا میں تو ہم نے یہ تماشے بھی نہیں دیکھے کہ ایک سیاسی لیڈر کا پورا خاندان ہی باہر ہو, اس کے بچے یعنی جو اس کا مستقبل ہے وہ بھی باہر ہی ہو. بات یہ ہے کہ پاکستان سے کیا تعلق ہے, آپ پاکستان کو رعایت دے لیں, اس کی تو وجوہات ہیں, لیکن میں آپ کو اس کی تو وجوہات ہیں, اس کے بچے باہر ہیں. اچھا ماشاءاللہ کیا کمپیریزن ڈرا کیا, او جی کیا کمپیریزن ڈرا کیا. بچے تو نواز شریف کے بھی باہر ہیں, جنہیں باہر رہنے کی ضرورت نہیں ہے. اور چھوڑو یار, کیا بات کرتے ہو یار. بچے تو اس کے نواز شریف کے بھی باہر ہیں, اور رضامندی سے باہر ہیں, اور منی لانڈرنگ کے لیے لے جائے گئی دولت سے کاروبار کرنے کے لیے باہر ہیں. اس کے بچے تو وہاں پڑھ رہے ہیں, اپنی اماں کے پاس ہیں, جن کے پاس ہیں وہ. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے. 58واں روز ہے لیکن صورتحال جوں کی توں ہے.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात करेंगे मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से। आपको बताएं कि भारतीय वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह की क़यादत में 30 रुकनी वफ़द जो है वो इस वक्त कश्मीर में पहुंचा है और उनकी आमद के बाद मुजाहरा किया गया, जिसके बाद भारतीय फ़ौज की जानिब से फिर शेलिंग की गई, जिसके नतीजे में 80 कश्मीरी ज़ख्मी हो चुके हैं, जबकि 4 रोज़ गुजर चुके हैं। यासीन मलिक का भी कुछ पता नहीं है। हारून साहब, ये वफ़द जो है वो मुज़ाकरात के लिए पहुंचा है और उन्होंने हुर्रियत रहनुमाओं से मुज़ाकरात की कोशिश भी की, लेकिन हुर्रियत रहनुमाओं की जानिब से साफ इनकार कर दिया गया है। कोई सवाल ही पैदा नहीं होता मुज़ाकरात का, किसी की जरूरत भी नहीं। अव्वल पहली बात तो यह है कि इस वक्त अली गिलानी साहब इसको लीड कर रहे हैं, वो इसके हक में ही नहीं है। लेकिन अगर कोई मुज़ाकरात करना भी चाहे तो कर नहीं सकता। आप लीडरों की तो बात ही छोड़ दें, एक्टिविस्ट की बात छोड़ दें। ये 12 से 19 बरस की उम्र के लड़के हैं जिनके हाथ में ये एक स्पॉन्टेनियस तहरीक है। ये इस पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक याद आता है कि लोगों के दिल अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान है। लोगों के दिल जो हैं वो दश्त में पड़े हुए पर की मानिंद हैं, जिसे हवा उल्टाती पुलटाती है। ये किसी के बस की नहीं है तहरीक, ये बहुत मुख्तलिफ है। पहले ये इसमें कोई अस्करियत का पहलू नहीं है। पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आता था, इस वक्त कहने को इंडियंस कुछ भी कहें, इसमें पाकिस्तान का कोई अमल दखल नहीं है। देखिए कौन लोग हड़ताल पे हैं, वो लोग जो रोजमर्रा पैसे कमाने वाले हैं, चाहे वो गरीब हैं अमीर हैं। दुकानदार हड़ताल पे है, ट्रेडर हड़ताल पे है, ट्रांसपोर्टर हड़ताल पे है। 7 अरब रुपए का जो फल है, सेब जाया हो रहा है, बागों में हो गया बहुत सा, वो लोग हड़ताल पे। कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। कश्मीर ये समझते हैं कि ये तारीखी मौका है और इससे उन्हें फायदा उठाना चाहिए। मेरे लिए कहना मुश्किल है कि वो क्या हासिल कर पाएंगे। 2-3 बातें वहाँ से अली गिलानी साहब के यहाँ से जब रब्ता करें, 2-3 बातें उन्होंने कही हैं। एक बात तो ये वो कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम को डट के खड़ा होना चाहिए, हमारी जो सफारती सियासी इमदाद करनी चाहिए, वो उसकी बजाय ये निकम्मे से लोगों को भेज रहे हैं। कल हमारे टीवी में एक प्रोग्राम दिखाया गया, वो पीपल्स पार्टी के एक नवाब अली वसान साहब हैं, उनसे पूछा गया, उन्हें कुछ पता नहीं था उन्हें क्या कहना है। उन्होंने कहा वो ब्रीफिंग देंगे, हम आवाज़ उठाएंगे, बात करेंगे। वो बेचारा एक फिक्रा उर्दू में भी ढंग से नहीं बोल रहा था। इसी तरह के लोग हैं। ये बहुत इस तरह नहीं करना चाहिए, ये एक तरह का बेट्रेल होगा, ये बड़ी नाइंसाफी और बेवफाई की बात होगी। कोई ढंग के लोगों को भेजें। ये पीपल्स पार्टी से अगर भेजना है तो शेरी रहमान को भेजें, तहरीक इंसाफ से वो उनको भेजें, अपना शाह महमूद को भेजें, और वो खातून जो है उनकी रुकन असम्बली जो फॉरेन रिलेशंस पे लिखते हैं, क्या नाम है, रुकन असम्बली में, उनको भेजें। और लोग हैं मुशाहिद साहब को भेजें। दूसरे मैं कहता हूं इमरान खान से कहें, इनकार करे तो उसकी जिम्मेदारी होगी कि तुम जब बरतानिया जाके बात करो, इसको हाईलाइट करें। ये नहीं। दूसरा वो ये कह रहे हैं, ये हाफिज सईद किस्म के जो लोग हैं इनको हमारे सर पे न चढ़ाएं। ये जब जलसा जुलूस करते हैं और हंगामा आराई करते हैं तो इसको दुनिया भर में दिखाया जाता है, इनको दुनिया में टेररिस्ट समझा जाता है। तो लेकिन ये तहरीक ऐसी है, ये खत्म होने वाली नहीं है, ये डीप रूटेड है। इसकी जड़ें लोगों के यानी दिलों के अंदर है, इसको खत्म नहीं किया जा सकता। कोई मुज़ाकरात नहीं करेगा, इसका कोई सवाल पैदा नहीं होता। हबीब साहब, हिज़्बुल मुजाहिदीन के कमांडर सैयद सलाहुद्दीन का बयान भी आया है। उनका ये कहना है कि आज़ादी कश्मीर के लिए अब मुसल्लह जिद्दोजहद ही वाहिद हल रह गया है, क्योंकि भारत तो मुज़ाकरात की बात तो करता ही नहीं है। अब उन लोगों से तो मुज़ाकरात कर रहा है। पाकिस्तान जब भी उसे बुलाता है इस मामले पर मुज़ाकरात के लिए, तो पाकिस्तान को तो हमेशा इनकार सुनने को मिलता है। देखिए, सैयद सलाहुद्दीन साहब हमारे बड़े मोहतरम हैं और उनकी बड़ी खिदमत है जहाद कश्मीर में और कश्मीर के इशू को नुमाया करने में। लेकिन उनसे ये सवाल भी दस्तबस्ता पूछना चाहिए कि आप इतना अरसा जहाद करते रहे हैं, जिसको आप जहाद कहते हैं, वहाँ पे बहुत कुछ काम आप करते रहे हैं, तो उसका क्या नतीजा निकला? उसका नतीजा तो एक परवेज मुशर्रफ की पॉलिसी की तब्दीली के नतीजे में सब कुछ बर्बाद हो गया। बात यह है कि जो पॉलिटिकल तहरीक होती है, पुरअमन तहरीक होती है, पूरी दुनिया उसका एहतराम भी करती है और उस पर को गौर से उस पर कान भी धरती है। देखिए, जो इंडिया का ये जो 30 जो लोगों का डेलीगेशन है,
یہ انڈیا کی طرف سے ایک بہت ہی ڈینجرس قسم کی، میں پاکستانی پرسپیکٹیو سے بات کروں، بہت ہی ڈینجرس قسم کی پولیٹیکل موو ہے۔ ایک تو اس کی جو سربراہی ہے وہ خود وزیر داخلہ کر رہے ہیں راج ناتھ، جو فیصلہ دین اینڈ دیر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس میں ارون جیٹلی کو بھی شامل کیا گیا ہے جو وزیر خزانہ ہے، تاکہ وہاں پہ اگر کوئی خزانہ سے ریلیٹڈ معاملہ ہو تو اس کو بھی حل کیا جا سکے، اس کا بھی جواب دیا جا سکے۔ پھر آپ کو یہ بھی بتا دیں حبیب صاحب یہاں پہ کہ مودی نے 200 کروڑ کا سپورٹس پیکج دیا کشمیری نوجوانوں کے لیے، جسے کشمیری نوجوانوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی 200 کروڑ کیا ہوتے ہیں؟ بھارت کو دیکھیں اس میں یہ بات ٹھیک ہے کہ ایسا ہو رہا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ 30 ممبر ڈیلیگیشن وہاں جائے گا تو کیا صورتحال اسی طرح کی رہے گی جس طرح کی آج ہے؟ مجھے امید ہے کہ ایسی ہی رہے گی۔ یہ ڈیلیگیشن وہاں موجود ہے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، لیکن میں بات کر رہا ہوں ہاں اس ڈیلیگیشن میں ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اس ڈیلیگیشن میں فرام رائٹ ٹو لیفٹ، اپ سائڈ ڈاؤن سائڈ تمام لوگ اس میں شامل ہیں۔ ایون صرف 2 پارٹیاں ہیں جو بھارت کے پولیٹیکل سپیکٹرم کی، صرف بہوجن سماج پارٹی اور سماجوادی پارٹی، جس کی اس میں ریپرزنٹیشن نہیں ہے، سپورٹ موجود ہے۔ ایون اس میں شیو سینا کے سجن رائے بھی موجود ہیں اور اسد الدین اویسی بھی موجود ہیں جو انڈیا میں جو مسلم رائٹس ہیں ان کے بہت ووکل قسم کے ریپرزنٹیٹیو ہیں۔ تو دیکھیں یہ کوششیں بھارت کی طرف سے ہوں گی اور وہ کرتا رہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عسکری کوششیں بھی کرے گا، اگرچہ وہ 3 نکاتی ایجنڈا لے کے گئے ہیں وہاں پہ کہ جو ایفسپا ہے، جو آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ ہے اس کو ہم ختم کر دیتے ہیں، اس کے علاوہ ہم کچھ وہاں پہ جیسے یہ 200 کروڑ آپ بتا رہے ہیں کس طرح کا کوئی پیکج دیتے ہیں، لیکن اب مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے کشمیر کے حالات اس سے آگے نکل گئے ہیں، اب پاکستان کو کیپٹلائز کرنا ہے اس صورتحال کو۔ پاکستان نے ایک کوشش تو یہ کی ہے کہ جناب اپنے پارلیمنٹ کے ممبرز، چلے جیسے ہارون صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواب حسان ٹھیک آدمی نہیں ہے، مناسب آدمی نہیں ہے، چلے اس میں مشاہد حسین بھی شامل ہیں تو مشاہد حسین جنیوا بھی جائیں گے، یون بھی جائیں گے، تمام جگہوں پر جا کے یہ لوگ۔ حبیب اکرم صاحب ایک منٹ، حبیب اکرم صاحب انکمپیٹنٹ ہیں۔ جب کوئی آپ ایک ڈرائیور انکمپیٹنٹ رکھتے نہیں یار، اور اتنے بڑے قومی مسئلے پہ انڈیا سے سبق سیکھے نا۔ انڈیا نے اپنے بہترین لوگ جو وہ بھیج سکتے تھے بھیجے، جو بہترین اقدامات وہ کر سکتے تھے کیے۔ ہمارے وزیر اعظم کو کیا پرابلم ہے، کیا مسئلہ ہے اس کے ساتھ، یہ کیوں نہیں کرتے؟ اچھا دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر یاسین ملک کو کچھ ہوا، میری سنیں، اگر یاسین ملک کو کچھ ہوا تو بڑی تباہی آئے گی۔ یاسین ملک نوجوانوں میں بڑے پاپولر ہیں، تحریک آزادی میں ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے وہ چھپا رہے ہیں یا خدا نخواستہ وہ زخمی ہیں اور اللہ نہ کرے کچھ اور ہوا، اس کی بھارت کو وہ قیمت ادا کرنی پڑے گی کہ وہ یاد رکھے گا ہمیشہ۔ ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہوا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے اللہ نے کے بعد۔